जो रोशन तारीख का सिलसिला हमने शुरू किया हुआ है, तो इस सिलसिले में आज फिर जो है ना वो एक नई किस्त लेकर जो है ना वो हाज़िर होते हैं। अभी तक हम अकबर का ज़िक्र कर रहे हैं, और अकबर जो है इसका ज़िक्र बड़ा लंबा जो है ना वो चलेगा। 2 किस्तें तो हो चुकी हैं, आज इसकी तीसरी किस्त है। तो अकबर की ज़िंदगी से बहुत सी चीज़ें, बहुत से वाक़यात मशहूर किए गए हैं या हैं, उनकी हकीकत क्या है वो हम जो है ना वो बयान करते हैं। जिसमें एक जो है ना वो उनके दीन अलाई वाला मामला है, फिर अनारकली को दीवार में चिनवाने वाला मामला है, और फिर ये जो इसके 9 रत्न थे, ये क्या थे, ये 9 रत्न क्यों मशहूर थे, और इनमें कौन कौन शामिल थे ये 9 रत्न जो है ना अकबर के। और इन जो 9 रत्न जिनको कह लें, या 9 वज़ीर या मशीर या मसाहिब या मोतमिद ख़ास इनको आप कह लें, इन्होंने अकबर की ज़िंदगी पर बहुत असर डाला हुआ था, और ये फैसले करवाते थे अकबर से। और अकबर की इन 9 रत्नों से पहले और इनके अलावा भी एक पैरेलल और असर चल रहा था अकबर के ऊपर, जिनमें एक तो बैरम खान था जो इसका तालीक था। तो बैरम खान के साथ साथ इसकी जो आया है जो है ना महम अंगा, ये असल में जो महम अंगा है, इसने अकबर को, कुछ कहते हैं इसने दूध पिलाया था, कुछ कहते हैं कि दूध नहीं पिलाया था, मगर ये जो वो दूध पिलाने वाली आयाएं थी उनकी इंचार्ज थी। ये असल में ये हुमायूं का एक रज़ाई भाई था नदीम, ये उसकी बीवी थी, और उस लिहाज से ये हुमायूं की तो भाभी हो गई और अकबर की एक किस्म की चच्ची या ताई समझ लें वो हो गई। तो ये वो थी। और इसने जब हुमायूं भागकर ईरान चला गया था, तो इसको फिर हंदाल और कामरान मिर्ज़ा जो हुमायूं के भाई थे और अस्करी, उन्होंने इसको रख लिया था जो है ना अकबर को यहाँ और उसकी माँ को। और फिर 10-15 साल उन्होंने तरबियत की थी इसकी, अकबर की, और काबुल में, कंधार में, उस जगह पे। तो ये जो महम अंगा है, ये असल में इंचार्ज थी इस सारे जो है ना वो अकबर की परवरिश की, और इसका बहुत असर था जो है ना वो अकबर के ऊपर, और अकबर जो है वो इसकी बहुत सुनता था। अब बैरम खान भी नायब सल्तनत था। महामंगा ने बैरम, वो समझती थी कि ये बैरम खान के असर में ज़्यादा होता जा रहा है, बैरम खान समझता था ये महामंगा के असर में ज़्यादा होता जा रहा है। तो आपस में चपकलस चलती रहती थी इनकी। तो उसका पत्ता तो साफ करवा दिया अकबर के कान बार बार के। बैरम खान का जो पहले हमने बयान किया कि उसको इसने भेज दिया था नायब सल्तनत से हटा के मक्का चले जाओ, और रास्ते में फिर अफगानों का एक ग्रुप था, उन्होंने उसको कत्ल कर दिया था। और वो अफगान जो है ना वो पठान, वो कहते थे कि इसने हमारे उनके उनमें से जो लीडर था उसके बाप को कत्ल किया हुआ था। तो वो उसकी कहानी तो ख़त्म हो गई। अब महामंगा जो है ना, इसका भी बहुत असर था। और अकबर वैसे तंग भी होता था कि वो बहुत मुदाखलत करना शुरू हो गई थी। अब महम अंगा को तो वो कुछ नहीं कह सकता था, मगर महम अंगा के 2 बेटे थे, और एक कुली नाम था और एक औदम। औदम खान जो है ना, औदम जो है उसको काफ़ी मरातें दी हुई थी, उसको इलाके का जागीर भी दी हुई थी और गवर्नर भी बनाया हुआ था। मगर हुआ क्या कि जब नायब सल्तनत एक बनाया था, जो जीजी अंगा थी एक और जो है ना, उसके खामन अतका को बना दिया था वजीर आजम इसने, अकबर ने। तो आदम नजर लगाए बैठा था, तो आदम ने आकर उस अतका को कत्ल कर दिया था। तो अकबर को उसका बड़ा दुख हुआ था, हालांकि वो महामंगा का बेटा था आदम। तो अकबर ने उसको कहा था कि इसको ना छत से जाकर गिरा दो नीचे। तो वो उसको ले गए, कोई 10-15 फुट की छत थी, सर के बल नीचे गिराया, लेकिन वो फिर जख्मी हुआ, बच गया। अकबर ने कहा इसको दोबारा लेकर जाओ छत के ऊपर और वहां से दोबारा गिराओ इसे, और फिर दोबारा गिराया तो वो मर गया। तो अकबर खुद ये खबर लेकर महामंगा के पास गया और कहा कि आदम खान को इस तरह मैंने मार दिया है। तो वो अकबर की इज्जत इतनी करती थी कि उसने कहा कि अच्छा तुमने अच्छा ही किया है। गुस्से नहीं हुई अकबर के साथ, मगर अंदर अंदर बेटा था, गम खा गया। तो बाद में ये भी फिर फोत हो गई थी काफ़ी जो है ना। तो अकबर ने फिर महामंगा का और उस आदम खान जिसको सर के बाल गिरवा के मरवाया था रज़ाई भाई, उसका मकबरा आगरा में बनवाया। वो बुलबुलिया का मकबरा उसको कहते हैं, वो आज भी वहाँ जो है ना वो मौजूद है। उसका भी बड़ा अजीबो गरीब किस्म का जो है ना वो है एक
ڈیزائن سنا ہے، تو وہ لوگ بڑے شوق سے جو ہے نا وہ دیکھنے کے لیے اس کو جو ہے نا وہ وہاں جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ پھر ایک ذکر رہ گیا کہ دلہ بھٹی نے بھی اکبر کے خلاف بغاوت کی تھی۔ دلہ بھٹی بڑا مشہور کردار ہے پنجاب کا، ساندل کا بیٹا تھا یہ، ساندل بار جو اس کے نام پر بنی تھی۔ تو دلہ بھٹی نے بھی جو ہے نا وہ 1532 سے لے کر جو ہے نا، یعنی 1332 سے لے کر 1500 تک یہ حکمران رہے تھے، قسم کے جاگیردار رہے تھے۔ تو دلہ بھٹی نے بھی بغاوت کی تھی، اس کی بغاوت کو بھی اس نے جو ہے نا وہ کچلوایا تھا۔ دکن کو اس نے فتح کیا، وہاں کی مہارانی چاند بی بی نے بڑا مقابلہ کیا تھا اس کا۔ اب جو ہے وہ جو 9 رتن تھے ان کا بہت ہی جو ہے نا وہ ایک رول تھا اکبر کے اوپر، مہامنگا اور بیرم خان کے بعد۔ اب وہ 9 رتن کون تھے؟ ان میں ایک تو بیربل تھا، ایک ابو الفضل فیضی تھا، ایک ابو الفضل علامی تھا، اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر تان سین تھا، اور پھر عبد الرحیم خان خانہ تھا، یہ بیرم خان کا بیٹا تھا، اور اس کے بعد راجہ مان سنگھ تھا، اور ٹوڈر مل تھا، اور ملا دو پیازا تھا، اور پھر مرزا عزیر کوکلتاش جو ہے نا، یہ سارے 9 تھے، جو کچھ وزیر تھے، کچھ مشیر تھے، لیکن یہ ان کے اثر میں تھا جو ہے نا وہ اکبر خود پڑھا لکھا نہیں تھا، اس نے ہر طرح کے لوگ اکٹھے کیے ہوئے تھے، جو جرنیل بھی تھے، جو شاعر بھی تھے، جو تاریخ نویس بھی تھے، جو ہے نا وہ مذہبی قسم کے سکالر بھی تھے، جس طرح کے ابو الفضل فیضی نے اور اس کے باپ شیخ مبارک نے دماغ خراب کیا تھا اکبر کا کہ تم دین الہی کا اعلان کرو۔ اب یہ 9 رتنوں سے پہلے میں ذکر کر دوں کہ یہ دین الہی جو ہے نا یہ کیا تھا۔ دین الہی اصل میں کیا، اس کے سارے ماننے والے 19 تھے، جس میں سے پہلے تو یہی 9 رتن ہی ہوئے ہوں گے، ان میں سے بھی کچھ نے نہیں کیا تھا۔ تو 19 لوگوں نے اکبر کی زندگی میں اس کو قبول کیا، اور یہ کوئی اصل میں مذہب نہیں تھا۔ اکبر ویسے ہی وہ ایک ہم آہنگی پیدا کرنا چاہتا تھا، میرا نہیں خیال کہ اس نے مذہب ایجاد کیا تھا۔ اس نے یہ کہا تھا کہ سارے مذہب مل کر ان کی جو اچھائیاں ہیں وہ آپس میں شیئر کرو، اور جو برائیاں ہیں ان کو چھوڑو، اور اچھے کاموں کے لیے اس نے ایک قسم کا انٹرفیتھ ڈائلاگ کروائے تھے، جو کہ ہم بھی کرواتے ہیں اور سارے لوگوں کو بلاتے ہیں۔ اکبر نے بھی ہندوؤں کو، سکھوں کو، جینز کو، زرتشت کو، عیسائیوں کو اور ملحدوں کو، سب کو بلایا، اور مسلمان تو تھے ہی، تو وہ سب کو بلا کر اس نے ایک عمارت تعمیر کروائی تھی لاہور میں، جس میں یہ ڈائلاگ کرواتا تھا اس طرح کے کہ اس نے پادریوں کو بھی بلایا جو ہے نا وہ ساؤتھ انڈیا سے کہ آپ اپنے پادری بھیجو، اور سب کی باتیں سنتا تھا۔ اور اس نے پھر اس طرح ہندوؤں پہ پابندی لگائی کہ آپ ستی نہیں کر سکتے، وہ جو عورتیں جو خامدوں کے ساتھ زندہ جل جاتی تھی جب وہ مر گیا، اور پھر گائے پہ وہ کہتے ہیں جودھا بائی نے اس سے پابندی لگوائی تھی، تو اکبر نے خود بھی گائے کا گوشت کھانا چھوڑ دیا تھا، اور اس نے پابندی بھی لگا دی تھی کہ اگر کسی کے مذہبی جذبات مجروح ہوتے ہیں تو کیوں کرتے ہو، چھوڑ دو اس کو، نہ کرو، کسی کے مذہبی جذبات سے کیوں کھیلنا ہے۔ تو ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے کوئی بری بات نہیں تھی، لیکن اس کو ابو الفضل فیضی نے اور اس شیخ مبارک نے ایک پورے مذہب کا رنگ دینے کی کوشش کی، جس کی وجہ سے پھر حضرت مجدد الف ثانی نے اس کی مخالفت کی تھی۔ حضرت مجدد الف ثانی بھی اسی دور میں تھے، اکبر کے دور میں، اور شیخ عبد القادر جو تھے وہ بھی شیخ عبد القادر جو ہے وہ بھی اسی دور میں جو ہے نا وہ تھے، اور انہوں نے محدث دہلوی جن کو کہتے تھے، تو انہوں نے بھی شیخ عبد الحق محدث دہلوی شیخ عبد الحق محدث دہلوی وہ بھی اسی دور میں تھے۔ تو ایسے بزرگوں نے، حضرت مجدد الف ثانی جیسے لوگوں نے مخالفت کی اس کی، جس کی وجہ سے پھر اکبر کو بڑی ندامت بھی ہوئی، اور پھر اس نے شاید کچھ کہتے ہیں توبہ کر لی تھی یا نہیں تھی کی، لیکن یہ کوئی مذہب پھیلا نہیں تھا۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ واقعی اس نے کوئی مذہب اختیار کر لیا تھا۔ میرا جہاں تک خیال ہے کہ اس نے جو ہے نا چونکہ اس نے ہندوؤں میں بھی شادیاں کی ہوئی تھیں، جودھا بائی سے جس طرح شادی کی، اور بھی اس نے بہت سی شادیاں کروائی تھیں ہندوؤں میں، اور اس طرح وہ سارے مذاہب کو ملا کر اس کے جو تھے 9 رتن، ان میں بھی دیکھیں اس میں راجپوت بھی تھے، اس میں جو ہے نا وہ سارے مذہبوں کے لوگ جو ہے نا وہ شامل تھے، ہندو بھی تھے، مسلمان بھی تھے۔ تو اس طرح
ये दीन अलाई वाला मामला जो है ना वो था। तो फतेहपुर सीकरी में जो इसने महल बनवाया था, उसमें उसने बाकायदा वहाँ सारे लोगों को बुलाता था वहाँ भी, और डायलॉग करवाता था। तो इसके जो नौ रत्न थे उसमें एक तो राजा बीरबल था। बीरबल और मुल्ला दो प्याजा दो बड़े अहम थे, जिनकी आपस में टसल हमेशा चलती रहती थी। हम भी इनके किस्से सुनते रहते हैं, इनके लतीफ़े। इस बीरबल का नाम महेश दास था, और ये महेश दास हिंदू था, संस्कृत फारसी जानता था, और अच्छा शायर था, लतीफ़ा गो था। और 1556 में इसने अकबर का दरबार, अकबर ने इसको बुला लिया था। और दीन इलाही कहते हैं कबूल करने वाला ये पहला बंदा था, और शायद आखिरी भी हुआ हो। तो यूसुफ जयूं के खिलाफ जब लड़ाई हुई तो इसको फौज की कमान देकर भी भेजा गया था। तो कहते हैं जब ये मरा तो अकबर ने 2 दिन सोग में खाना नहीं खाया था। उसके बाद जो दूसरा था वो शेख अबुल फजल फैजी था, जो शेख मुबारक का बेटा था। ये आगरा में पैदा हुआ, बड़े पढ़े लिखे इंसान थे, शायर थे, अदीब थे। इसे मलकातुश्शोरा का खिताब दिया गया। कई शहजादों के उस्ताद थे, अतालीक थे। तो इन्होंने अकबर को फिर दीन इलाही का वो जो है ना आइडिया दिया था, और ये 1575 में दरबार में शामिल हुए। तो ये सिपा सालार भी थे, बहुत सी किताबें लिखी, अकबरनामा लिखा, और दमा के बायस ये फौत हुए थे 1595 में। लेकिन कहते हैं कि असल में शहजादा सलीम ने इनको कत्ल किया था। दमा के बायस, कुछ कहते हैं जी दमा के बायस हो गए थे। इसको ये खिलाफ था शहजादा सलीम के। तो फिर शहजादा सलीम ने जब बगावत की तो अकबर ने इनको भेजा कि जाओ जाकर मनाओ सलीम को, और शहजादा सलीम ने इसको कत्ल करवा दिया। तो ये खिलाफ थे जहांगीर की ताजपोशी के। और इसके भाई थे दूसरे, जो तीसरे नौरत्नों में से तीसरे नंबर पे आए, वो अबुल फजल अल्लामी थे। तो ये अबुल फजल फैजी के छोटे भाई थे, सदर सदूर के ओहदे पर फायज रहे, और ये जो है ना बड़े फिलासफर किस्म के लोग थे। इन दीन इलाही को इन्होंने भी कबूल किया था। और शहजादा सलीम का ये ख्याल था कि ये इसके बेटे खुसरो को जो है ना तख्त नशीन कराना चाहते हैं, इसीलिए वो दोनों अबुल फजलों के खिलाफ था, अबुल फजल फैजी के भी और अबुल फजल अल्लामी के भी। और फिर कहते हैं कि इसको कत्ल, कुछ कहते हैं कि अबुल फजल अल्लामी को कत्ल करवाया था और अबुल फजल फैजी दमा से मरा था। लेकिन बहरहाल ये मुख्तलिफ किस्म की जो है ना ये रवायात जो है ना ये मौजूद हैं। अब पता नहीं कि असल में क्या था। फिर एक था तानसीन चौथे नंबर पे। ये रमतानो पांडे नाम था इसका, और ये संगीत का बादशाह था, मौसीकार था। और ये ग्वालियर के एक पुजारी के घर में पैदा हुआ था, और ये मुसलमान हो गया था बाद में। तो इसने कहते हैं कि वो दीन इलाही भी इख्तियार नहीं किया था। तो ये जो फतेहपुर सीकरी का महल था, उसमें बैठकर जो है ना वो आगे तालाब था, एक तालाब के कोने पे इसकी जगह बनाई हुई थी। दरमियान में अकबर बैठता था, जो है ना एक चबूतरा बनाया हुआ था। तो रास्ते थे तालाब के अंदर, तो वहाँ वो अपनी रानियों के साथ बैठ के, जोधाबाई वगैरह के साथ, तो इसके राग सुनता था। तो ये कहते हैं कि जब तानसेन राग मल्हार गाता था तो बारिश होना शुरू हो जाती थी, और ये जब दीपक राग गाता था तो वहाँ के जो चिराग थे उनमें आग लग जाती थी। वल्लाह आलम, पता नहीं सही था कि नहीं था, लेकिन बहरहाल ये मशहूर है। और वो बड़ा महजूज होता था इससे जो है ना वो अकबर। और जब ये फौत हुआ 1586 में, तो दिल्ली में फौत हुआ था, मगर इसको ग्वालियर में जाकर जो है ना दफन किया गया था। अब पांचवा जो नौरत्नों में से था वो अब्दुल रहीम खान खाना था। ये असल में बैरम खान का बेटा था। इसको बेटा बना लिया हुआ था जो है ना वो अकबर ने। सारी इसकी परवरिश इसने की थी, बल्कि इसकी माँ जो थी और बैरम की बीवी सलीमा खातून, उसके साथ शादी भी कर ली हुई थी अकबर ने। तो इस तरह ये भी जो है ना बड़ा मशहूर था और बड़ा अच्छा पढ़ा लिखा इंसान था। तो ये भी जो है ना नौरत्नों में से था, बहुत सी जुबानें जानता था, और ये बाद में जहांगीर के दौर में फौत हुआ था। फिर जो 6वें नंबर पर राजा मान सिंह था, ये जो राजस्थान के जयपुर का अमीर था उसका बेटा, और कहते हैं कि ये जोधा भाई का भाई भी था। तो ये बहुत बहादुर था, बड़ा असर था इसका मान सिंह पर, बड़ा वफादार रहा आखिर तक। हालांकि ये हिंदू था, मगर ये वफादार बहुत रहा जो है ना वो इसका, जो है ना वो अकबर का, और अकबर के बहुत करीब था, बहादुर था। तो इसकी जो राजा मान सिंह जो है ना
یہ اس کی بہن جو تھی وہ تھی اس کی اکبر کی جو جودھا بائی کا کہتے ہیں کہ بیٹا تھا، بھائی تھا یہ، اور مریم زمانی اس کو جو ہے نا وہ کہتے تھے۔ تو اسی طرح ایک ملا دو پیازا تھا 7ویں نمبر پہ، تو وہ نام اس کا ابو الحسن تھا۔ یہ طائف، مکہ کے قریب طائف کا رہنے والا تھا۔ وہاں سے یہ بھاگ کر سوتیلی ماں کے ظلموں سے تنگ آ کر ایران آ گیا۔ اس وقت ہمایوں بھی وہاں تھا، وہاں سے پھر اس طرح یہ ہندوستان آ گیا، ہمایوں کے ساتھ شاید آیا ہو، اور پھر وہاں کسی مسجد کا امام بھی رہا، اور پھر بڑا لطیفہ گو، بڑا ہی حاضر جواب اور بڑا ہی بزلہ سنج قسم کا انسان تھا۔ تو پھر آخر یہ اکبر کے دربار میں آ گیا۔ تو اس کا ملا دو پیازا نام تب پڑا کہ کسی دعوت میں کہتے ہیں کہ ابو الفضل نے دعوت کی تھی، تو اس میں ایک ڈش بڑی مشہور تھی جس کو دو پیازا پلاؤ کہتے تھے۔ تو اس نے پوچھا کہ یہ ڈش کون سی ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہ دو پیازا۔ اس نے کہا کہ آئندہ میں کسی بھی دعوت میں شامل نہیں ہوں گا جس میں دو پیازا نہیں ہوگا، وہ ڈش نہیں ہوگی۔ تو وہ پھر اکبر نے اس کا مشہور کر دیا کہ یہ ملا دو پیازا ہے۔ تو وہ اس وجہ سے وہ پھر ملا دو پیازا مشہور ہو گیا، اور اس کے اور بیربل کے بڑے جو ہے نا وہ آپس میں چلتی رہتی تھی چپکلش جو ہے نا، وہ بڑی نوک جھونک ان کی، وہ ان سے اکبر بھی بڑا ہوتا تھا محظوظ۔ تو جو 8واں نورتنوں میں سے تھا وہ تھا ٹوڈرمل۔ تو یہ اتر پردیش کے شہر میں اتر پردیش میں پیدا ہوا، وزیر باتدبیر بھی تھا، وزیر مال بھی تھا۔ اس وقت اس نے مالیہ کے اور وہ سارے جو ہے نا وہ نظام رائج کیا۔ اس نے وہ جو زمین فصل دینے والی تھی اس کو پولی زمین کہتے تھے، جو 3-4 سال سے فصل نہ دیتی اس کو بنجر۔ یہ ساری ٹرمیں اس نے استعمال کی تھی۔ پٹوار سسٹم جاری کروایا تھا اس نے۔ تو یہ بڑا قریب اور بڑا ہی سمجھدار قسم کا بندہ تھا ٹوڈرمل جو ہے نا۔ تو یہ 1599 میں لاہور میں فوت ہوا۔ پھر جو 9واں رتن تھا وہ تھا مرزا عزیر کوکل تاش۔ یہ اکبر کے رضائی بھائی بھی تھا، خان اعظم کا خطاب اسے دیا تھا، بڑا سخی قسم کا انسان تھا، عربی فارسی جانتا تھا۔ تو یہ اکبر کے 9 رتن تھے۔ میرا خیال ہے فلم بہت لمبی ہو گئی ہے، تو ابھی آگے باقی قصہ ایک قسط میں اور چلے گا۔